है वो इस वक्त कारकुनान जो है वो सड़कों का रुख कर चुके हैं। ये देख सकते हैं अडियाला रोड है और यहाँ पे भी जो हालात हैं वो कंट्रोल से बाहर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। इमरान खान की ज़िंदगी को लेकर काफ़ी ज़्यादा तशवीश पाई जा रही है। ख़ुसूसी मनाज़र हैं इस वक्त मुल्कगीर जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के अंदर गम व गुस्सा पाया जा रहा है। वहीं अब इमरान खान की ज़िंदगी की खबरें और उनकी तशवीशनाक खबरों के पेश नज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्कगीर की तरफ इशारा दे दिया है और इसके पेश नज़र कारकुनान मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त जमा होना शुरू हो चुके हैं। ये ख़ुसूसी मनाज़र हैं, आप देख सकते हैं कारकुनान की एक बड़ी तादाद यहाँ पे जमा होना शुरू हो चुकी है और कारकुनान में काफ़ी ज़्यादा गम व गुस्सा पाया जा रहा है। ख़ुसूसी मनाज़र है, आप इस वक्त बराह रास्त देख रहे हैं ये है जिसमें बताया गया है कि इमरान खान की सेहत को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है वो तशवीश पाई जा रही है और यहाँ पे भी कारकुनान जमा है। बताइएगा कि बड़ी अफसोसनाक और बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही है इमरान खान को लेकर, और अगर कोई ऐसी सूरत हाल आती है तो आपका रद्द अमल कितना सख्त होगा, क्या सूरत हाल होगी, पूरे मुल्क का क्या प्लान है, रैलियाँ निकालेंगे, एहतजाज होगा, क्या होगा? दरअसल अल्लाह ना करे इमरान खान को कुछ हो जाए, और अगर हमें थोड़ा सा भी ये पता चला कि खान साहब की सेहत को कुछ हुआ है तो ये जो आपके सामने नौजवान खड़े हैं ना, ये फिर ऑल आउट करेंगे, फिर कोई लिहाज किसी का नहीं होगा। फिर हमें कोई ये दर्स ना दें कि आप जो है ना मुल्क की मुफाद की खातिर ये करें वो करें, फिर हम अपने लीडर के लिए पूछ सकते हैं। ये नौजवान जो खड़े हैं ये अपना हक लेना जानते हैं। हम इमरान खान के सिपाही हैं। ये देखें, मुझे पिछले जो है मंगल को मारा गया है, कूटा गया है, सब कुछ किया गया, हमारे लड़कों को गिरफ्तार किया गया, और आज अगर हम यहाँ पर खड़े हैं तो सिर्फ इस वजह से कि हम अपने लीडर के लिए खड़े हैं। और इमरान खान ने एक बात कही है कि वो हमेशा सिर्फ ये एक बात करता है कि आपने पुरअमन एहतजाज करना है, तो हम पुरअमन एहतजाज करते हैं, पुरअमन शहरी हैं, पुरअमन पाकिस्तान के शहरी हैं, हमें पुरअमन तरीके से एहतजाज करने दिया जाए। अगर हमारे लीडर को ज़रा बराबर आंच भी आई, ज़रा बराबर, तो याद रखना फिर हम आपको आपके घरों में नहीं छोड़ेंगे, आपके महलों में नहीं छोड़ेंगे, आपको हम पार्लियामेंट में नहीं छोड़ेंगे, फिर हम आपके साथ वो काम करेंगे जो तारीख याद रखेगी। आप बांग्लादेश को भूल जाएंगे, आप नेपाल को भी भूल जाएंगे, और आप बाकी तमाम जितने इनकलाब है वो सारे भूल जाएंगे। ये नौजवान फिर आपसे जो है ना बदला भी लेंगे और आपसे पूछेंगे कि उम्मत मुस्लिमा के लीडर इमरान खान को ज़रा बराबर खरोश पहुँचाने की हिम्मत भी कैसे है। तो लिहाजा हम पुरअमन लोग हैं, पुरअमन तरीके से यहाँ पर खड़े हैं, आप देख रहे हैं। इंशाल्लाह अपने लीडर की रिहाई तक और इस मुल्क की मुफाद की खातिर, आने वाली नस्लों की खातिर हम पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज जारी रखेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। और ये गुफ्तगू आपने सुनी है, यहाँ पे कारकुनान जो है वो मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जो है वो निकलना शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से काफ़ी तशवीशनाक जो खबरें हैं उसको लेकर जो है वो बड़ी काल की तरफ बढ़ रही है, और उसके जवाब में यहाँ पे ये देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान यहाँ पे जमा हुए हैं। एक बड़ी रैली की सूरत में यहाँ से अडियाला जेल पहुँचेंगे, यहाँ पे इंतज़ार किया जा रहा है। कारकुनान यहाँ पे जमा होना शुरू हो चुके हैं। ये ख़ुसूसी मनाज़र हैं और इस वक्त कारकुनान के अंदर काफ़ी ज़्यादा तशवीश पाई जा रही है। इमरान खान को लेकर कारकुनान के काफ़ी तशवीश पाई जा रही है। गुफ्तगू सुनिए, अगर इमरान खान साहब को कुछ हुआ तो पूरा मुल्क जैम करेंगे और ना जो बैठे हुए हुकूमत है इनको हिसाब देना पड़ेगा। कारकुनान काफ़ी ज़्यादा जो है वो गम गुस्से में इस वक्त पाए जा रहे हैं। ये ख़ुसूसी मनाज़र हैं अडियाला जेल के बाहर, जहाँ पे इस वक्त यूथ विंग के कारकुनान यहाँ पे जमा हुए हैं, और अब ये रैली की सूरत में आगे बढ़ने के लिए जो है वो इंतज़ार किया जा रहा है। मज़ीद रैलीज़ और काफ़िले यहाँ पे पहुँचेंगे और फिर कारकुनान एक बड़ी रैली की सूरत में सामने अडियाला जेल की तरफ जाएंगे। ये एक बड़ी अफसोसनाक और बड़ी अलार्मिंग खबर उस वक्त आई जब इमरान खान की ज़िंदगी और सेहत के हवाले से एक अफसोसनाक खबर आई, और उसके बाद मुल्कगीर जो है, और इस वक्त अडियाला जेल के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान यहाँ पे जमा होना शुरू हो चुके हैं। इमरान खान की सेहत के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। कारकुनान को बड़ी कॉल दे दी गई है और इस वक्त अडियाला के बाहर
جو ہے کارکنان یہاں پہ ریلیاں نکالنا شروع کر دی گئی ہیں۔ عمران خان کی صحت کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبریں اس وقت آ رہی تھیں، اور اس کے پیش نظر پاکستان تحریک انصاف نے ملک بھر میں احتجاجوں کی کال دے دی گئی ہے عمران خان کی صحت کو لے کر۔ اسپیشلی آج ایک بڑی افسوسناک اور تشویشناک خبر ان کے حوالے سے اس وقت گردش کر رہی تھی۔ اس کے پیش نظر پاکستان تحریک انصاف نے ملک گیر احتجاج ریلیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے، اور یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور ریلیاں نکالتے ہوئے سڑکوں کے اوپر آ چکے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت آگے بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے اور یوتھ ونگ نے یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے جو ہے وہ اٹھا رکھے ہیں۔ یہ خصوصی مناظر ہیں اڈیالہ جیل کے باہر کے، جہاں پہ عمران خان کے حوالے سے اس وقت بڑی تشویشناک خبریں بھی چل رہی ہیں۔ کارکنان جمع ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ بتائیے گا عمران خان کے حوالے سے بڑی تشویشناک خبریں اس وقت چل رہی ہیں کہ ان کے کوئی پیمز ہاسپٹل میں لے جایا گیا ہے اس حوالے سے، اور بڑی تشویش پائی جا رہی ہے۔ تو اگر کوئی کال آتی ہے تو کیا لائے عمل ہوگا یوتھ ونگ کے لیے؟ جی ایک نعبدو و ایک نستعین، آج جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہر منگل کی طرح آج انصاف یوتھ ونگ نارتھ ریجن کے تمام جو عہدیداران ہیں، تو ہمارے 10 ڈسٹرکٹ ہیں، اور 10 ڈسٹرکٹ کے جو عہدیداران ہیں اس ٹائم یہاں پہ موجود ہیں، اور ابھی ہم یہاں سے ریلی کی صورت میں ہم جائیں گے۔ آگے علیمہ آپا بیٹھی ہوئی ہیں، خان صاحب کی بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں۔ اگر خان صاحب کو کچھ ہوتا ہے تو اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہو، ہم لوگ ہر ٹائم تیار ہیں۔ ہمیں جس ٹائم پارٹی کال دے گی انشاءاللہ یوتھ ونگ ہمیشہ کی طرح صفحے اول پہ وہاں پہ موجود ہوگی اور اپنے حصے کا کام کرے گی، اور وہاں پہ بھرپور مزاحمت ہم انشاءاللہ دکھائیں گے۔ باقی 8 فروری کے حوالے سے میسیج دینا چاہتا ہوں کہ جس طرح تمام پارٹی کے ونگز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اسی طرح انصاف یوتھ ونگ بھی 8 فروری کے حوالے سے جو ہے ہماری اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے مختلف ضلعوں میں ہماری جو ہے موبلائزیشن چل رہی ہے، اور ہم لوگ کنونشنز کر رہے ہیں چھوٹے چھوٹے۔ انشاءاللہ 8 فروری کو بند مطلب بند، جیسے کشمیر نے نعرہ لگایا تھا اسی طرح پورے پاکستان میں جو ہے وہ بند ہوگا۔ پورا پاکستان انشاءاللہ ہم بند کریں گے، اور انصاف یوتھ ونگ ہمیشہ کی طرح جو ہے وہ فرنٹ پہ موجود ہوگی اور اس میں اپنا کردار ادا کرے گی۔ بہت شکریہ۔ جب تک خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائیں گے انشاءاللہ ہم یہاں پہ آتے رہیں گے۔ پچھلی دفعہ بھی انہوں نے ہمارے ورکرز کے اوپر تشدد کیا ہے، گاڑیاں توڑی ہیں، گاڑیاں لے گئے ہیں، پھر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ہمارے ورکرز آج جن کو مار پڑی وہ بھی آئے، جن کو گرفتار کیا گیا وہ بھی آئے، اور جن کے اوپر پرچے ہوئے ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ انشاءاللہ ہم نہ ڈرنے والے ہیں، نہ پرچوں سے گھبرانے والے ہیں، ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، خان صاحب کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی یوتھ ونگ کا احتجاج جو ہے وہ یہاں پہ شروع کر دیا گیا ہے۔ کارکنان یہاں پہ جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کارکنان کے ہاتھوں میں پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے جو ہیں وہ پکڑ گئے ہیں، اور اس وقت تیاری کی جا رہی ہے بڑی ریلی کے حوالے سے، اور یہاں سے ریلی جو ہے وہ آگے لے جائے گی۔ یہ اس وقت کے خصوصی مناظر ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت بڑی کال دے چکی ہے عمران خان کی صحت کو لے کر، عمران خان کی تشویشناک خبروں کو لے کر اس وقت بڑی کال کی طرف پاکستان تحریک انصاف بڑھ رہی ہے۔ یہ خصوصی مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ملک گیر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت سڑکوں کی کال دینے کا اعلان کر چکی ہے، اور یہاں پہ پہلا نتیجہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان یہاں پہ جمع ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ کارکنان کی بڑی تعداد یہاں پہ جمع ہونا شروع ہو چکی ہے۔ مختلف علاقوں سے، مختلف شہروں سے جو ریلیاں ہیں وہ اس وقت یہاں پہ پہنچیں گی، اور پھر اگلے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو اس وقت بڑی تشویشناک خبر ہے عمران خان کی صحت کو لے کر، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کافی زیادہ تشویش پائی جا رہی ہے، اور اب کارکنان جو ہے وہ جمع ہونا شروع ہو چکے ہیں، اور بڑی کال کی طرف پاکستان تحریک انصاف کسی ٹائم بھی بڑی کال کی طرف اشارہ دے سکتی ہے۔ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹیرینز نے جو ہنگامی ایک پریس کانفرنس